बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी फ़ीहि ज़िह्न वत्तनबीह वबाइदनी फ़ीहि मिनस्सफ़ाहति वत्तमवीह वजअल ली नसीबन मिन कुल्लि खैर तुनज़िलु फ़ीहि बिजूदिका या अजवदल अजवदीन। सुमी जग दुआ पोबिनो खुदावंद आलमी दरगाही न दोचलत खुदाया यंग सिंगला रोजी से किस्मत वचुक नसीब वचुक दे जगला इरे सहमजाती एताअति फरी ngala जहन पोल यहम वचुक नि फिके यहम वचुक nga बेदार वचुक दवन ngana रसे तकरीम यो सहमजात आशी यंग सी दे जगला सफाहत ना तमवीह यानी सफाहत व तमवीह चिले जरे जबन इंसानी अक़ल मतबा नादानी और जहालत का ब्यात पीदे लस्कुन दो लजरजु सफाहत तमवी दो खुरी फर्क चिकियो दो इंशाल्लाह आता मौका सोनो जुग तुजाबत वना गा सुचिक ला खुरी फन नोत मशस फजनारे दे इंसान प्लस सफीह जरजरत वना सफीह ला खुरी फन नोत पो मशस पबिन प्लस पो और तमवी पोचिले जरजरत तमवी दे इंसान कुन लजरत कि तमवीह दे सिफात पो इनकी खोला शेस्पिन लेकिन लस पो गलत इन चीज़ पो गलत इन दे लस पो खुशी लियाहमो इन जरे म्यूलतान माइपिन चामेन चीज़ पो लियाहमो इन जरे तान मिन चामेन लस पो हिरना लियाहमो लस इन जरे तान माइ थों से फर्क पो दोइन वना सफीह ला नूरु लियाहमो शेस्पमेत मशेस्पबेत और ए चीज़ शिकबो ए तमवीह पो सुइन जर बचिन दे इंसान बोला नूरु गोनी शेस पो शेस्पिन लेकिन शेस इंचु खुशी नूरू इंजर में नूरू खुशी लहमोलस पो ब्यामेत म्यून ला लहमो खरना चामिन बसु खुशी तनमायत पिन वनदी लिहाज का खुदा वंदाले में सहमजाती ना गदांग से चल बैत पिन की दे नफा नुकसान मिशस बैत पिदे इंसान कुन्ना चोख गया मवाद सहमजात गया नफा नुकसान शेसे ये सहमजात तो बना रसे गया न्यूमोर गचो वना दी चामिन सिफात युत पाइत पी सिफात किसको गईना थागरिंग यो बियसु यानी वबाइदनी फीहि मिनस्सफाहति वत्तमवीह दी म्यूबियर बाइत पी सिफात किसको गईना थागरिंग गोचो वजअल ली नसीबन मिन कुल्लि खैर हर नूरुल्लाह सिफर गा नूरुल्लाह सिफर समजात यंग सिंगला देनु ये हिस्से शजे बस तुनज़िलु फीहि यानी दे इधर सहमजात रुलना नाजिल बाइत पी दे लहमो नूरुल्लाह दोसा बिजूदिका या अजवदल अजवदीन सहमजात अशी यरी जंग ना शजे का यरी सहमजात वो जसनारे गंगमा बचे जंग छान इन गंगमा बचे यरी फ्याक पे जूद सहाबो थल यत पे वन दिका चीज चिक दो कि अदाला रिवायत ओसर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ्याक पे रिवायत ओसर कि दे रिवायत पे इनकसल भी की गा चीज यहाँ से नूरुल्लाह इनारे दो यहाँ ला फ्रांगो मशेस नूरुल्लाह पो मामूली लास पो यहाँ ला छोगोशेस द्वी फ्रांगो ला द्वी चीन जन गताला मिहलाम ला मोहम्मद ला पस्क्यूर मस्क्यूर इन्हें कसल बहुत हंसकी जग ची देनो थोन मत यानी क़यामत जग ला देनो थोन मत की यहाँ फ्रांगो लास कुन की दो गताला मिहलाम ला मोहम्मद बेसत यों गताला थतखान रगंगो आत पे भी सबब गुआज की ना दो ये फरे दी फ्रांगो लास पो साम ते हैसियत जो सुधीरी चीज़ मोत्तों आती मिहलाम ला ओममेत वना सिफात चिखेक दिन योल्ला चिखेक दिन योत की पैगंबर खुदा हक पुसी कसल बिमत हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम हक पुला या अली सिफात चिबदुन योत हसलत चिबदुन योत दोला जिब्राइल अमीन सी तमन्ना बेसुद खुशी चिकिक पा ngасang बनी नोय आदम इंसुक पा नजरे जिब्राइल अमीन सी दोला तमन्ना बेसुद दे चीज़ को निशान चिक बो चीज़ बना दो इनकी इंसान बिन जमाअत फ्याक ब्या यानी गा वखल को फ्याक पो बेद नारदो जमाअत न रसे ब्या निस रसे चीन जर बचिन लहमो म्यू न रसे यानी उलमा दानिशमन कुन रसे न्यम्बो दुख पखो हम निशीन गा वन हो मजलिस व महफिलिनु दुख पा दो लीक से लहमो लशिकिन सुमिर से का मिंदंगी से बारी नो इख्तिलाफ वत खो थारिंग वत खो बारी दुश्मनी वत झगड़ा फसाद च सोना रे दे मिंदंगी स्पो खो छोक चुपा खो सोला सफाई ब्या साम से अजरत पेलास को इनकी दूंगा मी के अदासी शरह ब्याद पी दोई मौका महल में चूंकि मुख्तसर बैत पिन
سم رسی پر چیزوں بنا میندنگ اس جگڑا سون خون برینو سولا صفائی بیا خون چوک چوک پادوں لا اجر ایشان خداوند عالم اسی سجدے بسیوت شیر سے کا چیزوں جبرائیل امین سے تمنا بیا سوای پی چیز کو نہ زبنا یتیم لا خدمت بیا یتیم لا احترام بیا یتیم لسکن له سیتا یتیمی فایدون ستوما یتیمی نقصان پوکھوں سی خوشی تغریم بیا غیر سکا بیمار میولا ارادت بخون لا خبر بیا ترور سکا تشیع جنازین شامل گوا کہ دو بھی ذریعہ کا عبرت گوا یا مصیبت ہنکھن کو لخون لا تسلائی فریم دونے تھی سکا حاجون لا شو من ما شو من مسئول شو من نا اجر ثواب اگر نحن نیت مننا لیکن فیسے حاجون لا شو من ما اتبلا لیکسنا اجر ثواب یوت وانا کسال بیوت کی دی لحمو صفات بنی فرسی جبرائیل امین سی تمنا بیسکینگا بنی آدم ان سک پنارے چک پذرے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آقا بیا تا زندگی معنا بگیرد آقا بیا تا زندگی معنا بگیرد شاید دعای مادرت زهرا بگیرد شاید دعای مادرت زهرا بگیرد گریه میریزم به پای جاده عطار آینه کاری کرده باشم مقدمت را اول ضمیر غائب مفرد کجایی اول ضمیر غائب مفرد کجایی ای پاسخ آدینه های پرمعما ای پاسخ آدینه های پرمعما حتمی بیچونا چرا برگرد شاید حتمی بیچونا چرا برگرد شاید راحت شویم از دست اما با اگرها راحت شویم از دست اما با اگرها اعوذ بالله